अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दरिल लासानी पे आपको वेलकम है। सखी सुल्तान किबला मसूद अहमद सिद्दीकी लासानी सरकार ने हसूल फैज़ के लिए अकीदा की क्या अहमियत है और बदअकीदगी के क्या क्या नुकसानात हैं, इसके बारे में जो फरमाया वो मैं आपको बताने लगी हूँ। आप सरकार ने फरमाया कि हसूल फैज़ के लिए अकीदा बुनियादी शर्त है और जिस किस्म का सालिक का अकीदा होगा इसे वैसा ही फैज़ मिलेगा। जिस सालिक का अकीदा जितना ज्यादा मजबूत यानी दुरुस्त होगा वो इतने ही आराम और आसानी के साथ मंजिल मकसूद पर पहुंच जाएगा। क्योंकि मुर्शिद की मिसाल तो इंजन की सी है, मुरीद की मिसाल मुसाफिर और अकीदा की मिसाल गाड़ी के डिब्बे की तरह है। जिस सालिक का अकीदा जितना सही होगा वो वैसे ही डिब्बे में सफर करता हुआ मंजिल की तरफ रवां दवां होता है। अगर कोई मुसाफिर खुद ही रास्ते में उतर जाए तो वो मंजिल पर नहीं पहुंच सकता। कोई एयर कंडीशन, कोई फर्स्ट क्लास, कोई सेकंड और कोई थर्ड क्लास डिब्बे में सफर कर रहा होता है। इंजन का काम तमाम मुसाफिरों को लेकर चलना होता है, ख्वाह वो किसी भी डिब्बे में मौजूद हों। जो सालिक जितना ज्यादा अपना अकीदा दुरुस्त रखता है इसे बाती फैज़ भी उतना ही ज्यादा होता है। सालक को चाहिए कि जब भी मुर्शिद नवाजना चाहे और इस पर अपनी तवज्जो करे तो इसका बातिन भी मुर्शिद की तरफ से की गई तवज्जो यानी फैज़ को कबूल करे। क्योंकि अगर बातिन सही नहीं, अकीदा दुरुस्त नहीं तो तवज्जो भी कम असर करती है और सालिक फैज़ से महरूम रह जाता है। बदअकीदगी बातिन की बीमारी और रूह की नापाकी है। जिस्मानी बीमारी की तरह इस रूहानी बीमारी के भी जरासीम होते हैं जो कमज़ोर और बदअकीदा लोगों पर जल्द असर कर जाते हैं। बदअकीदा की सोहबत की वजह से इंसान खुद भी बदअकीदा होकर मुख्तलिफ रूहानी व जिस्मानी बीमारियों और मुश्किलात का शिकार हो सकता है, इसलिए बदअकीदा की बात भी ना सुने। अल्लाह तबारक व तआला ने दौरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदअकीदा लोगों यानी काफिरों के बारे में इरशाद फरमाया, ये अपने अकायद की वजह से निरे ही नजस यानी नापाक हैं। अल कुरान। आप सरकार फरमाते हैं कि बदअकीदा अगर खाना काबा में भी है तो अपने अकीदा की वजह से नापाक ही है। इसके बरक्स अकीदा दुरुस्त रखने वाला मोमिन बैतुल खुला यानी हालती निजासत में भी नापाक नहीं, जैसा कि मेरे आका हजूर सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन कभी नापाक नहीं हो सकता। कुरान करीम ने बदअकीदा की सोहबत से दूर रहने का हुक्म फरमाया, जैसा कि सूरह इनाम में है कि पस बाद नेमत के जालिमों यानी बदअकीदा के साथ मत बैठो। मेरे दादा मुर्शिद हज़रत सैयदना अमीर मिल्लत सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने भी बदअकीदा की सोहबत से दूर रहने का हुक्म दिया है और फरमाया, जिस जगह बदअकीदा बैठकर चला जाए इस जगह पर भी ना बैठो। आप सरकार फरमाते हैं कि शैतान सालिक का खुला दुश्मन है और वो तो चाहता ही ये है कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सालिक का अकीदा खराब करके इसकी बुनियादें हिला दे, क्योंकि सालिक की लापरवाही या गुनाहों की वजह से इसके रूहानी मामला में तरक्की रुक जाती है, लेकिन वो अपने मुकाम से नहीं गिरता। लेकिन अगर अकीदा खराब हो जाए तो सालिक अपने मुकाम से भी गिर जाता है और ये निरी बर्बादी है। इसलिए अगर मुर्शिद कामिल हो तो हरगिज अकीदा खराब नहीं करना चाहिए, क्योंकि अकीदे में थोड़ी सी भी खराबी सालिक को अपने मुकाम अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पीरो मुर्शिद की नजरों से भी गिरा देती है। अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तो वही मंजूर है जिसका अकीदा यानी बातिन ठीक है। 22 साल के इनके मामलात कई बरस चलते हैं, लेकिन फिर अकीदा में खराबी की बिना पर रूहानी तरक्की रुक जाती है और नुकसान होता है। एक मरतबा मेरे आका हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ियारत बबरकत से नवाजा और इरशाद फरमाया, बदअकीदा शख्स को हम खुद इस महफिल यानी जो महफिल जिक्र से निकाल देंगे, इसे बिजाय फ़ायदे के नुकसान होगा। आप सरकार फरमाते हैं कि इससे एक तो इस बात की तस्दीक हो जाती है कि यहाँ आने वालों की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दस्तगीरी फरमा रहे हैं और इन मुहाफिल में बैठने वाला हर फर्द भी आपकी नज़र में है। ना सिर्फ ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके ज़ाहिर को देख रहे हैं, बल्कि इनकी बातनी हालत से भी बखूबी वाकिफ़ हैं।
سب سے اہم بات جو اس فرمان سے ظاہر ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ بدعقیدگی اتنی بڑی بدبختی ہے جس کی وجہ سے انسان صحبت اولیاء سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے۔ عقیدہ میں لغزشانہ یعنی کمزور ہونا بدبختی کی علامت ہے۔ طریقت میں عقیدے کا پلٹ جانا یعنی عقیدے کو خراب کر لینا کافر ہونا کہلاتا ہے۔ اگر وہ پھر بھی اپنے آپ کو درست سمجھے تو یہ اس کے نفس کا دھوکہ ہے، اور جو حق سے ہٹ گیا اس کی کہیں بات نہیں بن سکتی۔ عقیدہ خراب کر کے خود سری اور بے لگامی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ شتر بے مہار جہاں جائے گا ڈنڈے اور مار کھائے گا، لیکن جو کتار سے لگا ہوگا خواہ دبلا اور کمزور ہی کیوں نہ ہو وہ ایک نہ ایک دن منزل پہ پہنچ جائے گا، لیکن جو کتار سے باہر ہوا اسے کبھی رستہ نہیں مل سکتا، کیونکہ اس نے اپنے مالک سے لگام چھڑا لی ہے اور کہتا ہے کہ تو صحیح نہیں ہے، ہمیں راستہ آتا ہے، خود ہی پہنچ جائیں گے۔ جو بھی ہٹ درمی کا مظاہرہ کرے اس کے لیے معافی نہیں۔ چور یعنی شیطان وہیں آتا ہے جہاں مال دیکھتا ہے یعنی عقیدہ۔ شیطان بھی ایمان کا دشمن ہے، جہاں کسی کا ایمان اور عقیدہ مضبوط دیکھتا ہے گمراہ کرنے چلا آتا ہے۔ بدعقیدگی کا نقصان باطنی طور پر اس سادہ سی مثال کے ذریعے مجھے یوں سمجھایا گیا کہ عقیدہ خراب کر لینا ایسا ہی ہے جیسا کہ چور یا ڈاکو کو اپنے گھر میں ڈاکہ ڈالنے کی اجازت دے دی جائے۔ جتنی دیر چور یعنی شیطان گھر یعنی دل و ذہن میں رہا اتنی ہی دیر وہ چوری کرتا رہے گا، ایمان خراب کرتا رہے گا اور فیض کو بھی ضائع کر دے گا۔ اگر اسے تھوڑی دیر چوری کا موقع ملے یعنی بدعقیدہ رہا تو تھوڑی چوری کرے گا اور تھوڑا نقصان ہوگا یعنی تھوڑا فیض ضائع ہوگا، لیکن اگر زیادہ دیر کے لیے اپنے دروازے چور کے لیے کھلے رکھے اور اسے چوری کا موقع دیے رکھا تو نقصان بھی اسی حساب سے زیادہ ہی ہوگا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر موقع زیادہ ملے تو وہ گھر کا مکمل صفایا ہی کر دے یعنی سالک اپنے ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس لیے سالک کو چاہیے اول تو بدعقیدہ نہ ہو، لیکن اگر خدا نخواستہ کسی کا عقیدہ خراب ہو بھی جائے تو چاہیے کہ فوراً ہی توبہ کر کے رجوع کر لے، ورنہ پچھتاوے کے علاوہ کچھ ہاتھ نہ آئے گا۔ آپ سرکار فرماتے ہیں کہ عقیدہ خراب کر لینا ہی اصل خرابی ہے۔ جس پودے کی جڑیں ہل جائیں اسے جو چاہے اکھاڑ لے، اس کا کام خراب ہے۔ جو طریقت کی لائن میں قدم رکھنے کے بعد واپس مڑ جائے یا اپنا عقیدہ خراب کر لے اور پھر معافی مانگ کر دوبارہ رجوع بھی نہ کرے، ایسے سالک کو پھر کہیں بھی چین نصیب نہیں ہوتا۔ حضرت بابا فرید سائیں رحمۃ اللہ علیہ نے ایسے سالکین کے لیے فرمایا ہے، یار فریدہ جیرا راؤں مریا اوہ آر دیاں نہ پار دیاں۔ جس سالک کا عقیدہ درست رہا تو دنیا میں ہی نہیں قبر اور آخرت میں بھی اس کا حال بہت اچھا ہوگا، لیکن جس کا عقیدہ خراب ہو جائے ایسے مرید کی ذمہ داری پھر شیخ پر نہیں رہتی۔ قبلہ لسانی سرکار فرماتے ہیں کیونکہ اس نے بیعت کرتے وقت عقیدہ درست رکھنے کا جو عہد کیا تھا اس کی خود ہی خلاف ورزی کی۔ سالک کو چاہیے کہ مرتے دم تک اس عہد یعنی جو درست عقیدہ اس کو پڑھایا گیا، جو بتایا گیا، اس پر قائم رہے، تاکہ شیخ بھی وعدہ کے مطابق اس کی ہر حال میں دستگیری فرمائے۔ اگر کوئی خود ہی اس وعدہ سے منحرف ہوتا ہے تو اس کا اپنا ہی نقصان ہے، شیخ کا نہیں۔ ویئرز، چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی نئی ویڈیو آئے آپ کو اپڈیٹ کر دیا جائے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔